बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नादरीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में हर रोज़ एक नई वीडियो लेकर हाज़िर होता हूँ। आज भी एक ऐसी वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ, मैं उम्मीद रखता हूँ आपको बहुत पसंद आएगी। सबसे पहले मैं इसके फ़वाइद आपको बता दूं। जिन दोस्तों के मैदे में प्रॉब्लम है, गैस है, कब्ज़ है, तेज़ाबियत है, तबखीर मैदा है, या फिर यूरिक एसिड का मसला है, ये यूरिक एसिड की बेहतरीन दवा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो मेरे भाइयों, अगर किसी को बवासीर है, खूनी है या बादी है, यरकान की दवा कमाल दर्जा की हैसियत रखती है यही नुस्खा। तो मेरे भाइयों, अगर आपको या आपके किसी जानने वाले को सुजाक है, यानी पेशाब में जलन होती है, पेशाब का कतरा कतरा आता है, पेशाब खुल कर नहीं आता, आपको जिगर का मसला है, मलेरिया बुखार है, एहतलाम है, या फिर रीवा है, यही दर्दें हैं। अक्सर दोस्त देखे हैं, उनके जिस्म पर रात को सोते हैं, सुबह उठते हैं, उनका मुंह जो चेहरा जो होता है वो सूजा हुआ होता है। अक्सर ऐसे होते हैं, उनको सारा दिन वो काम करते हैं, शाम को जैसे जैसे सारा दिन वो काम करते रहते हैं, शाम तक उनके टांगें जो हैं सूज जाती हैं। तो मेरे भाइयों, अगर आप ये वाला नुस्खा 10 से 15 दिन इस्तेमाल कर लें, इंशाल्लाह आपको आपकी बीमारी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। मैं आपको ये नुस्खा बताऊं इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपको मैदे की तमाम बीमारियां आपकी ठीक हो जाए, कब्ज़, गैस, मैदा की जलन, तेज़ाबियत, तबखीर मैदा, खट्टी डकारें अगर आपको आती हैं, अगर आपको खुराक हज़म नहीं होती, तो मेरे भाइयों ये बहुत ही कमाल की मुफीद दवा है। मैं तो ये अपने मरीज़ों पर, जो एहतलाम के मरीज़ होते हैं, उनको भी ये दवा खिलाता हूँ, कुछ ही दिन खिलाता हूँ तो उनका एहतलाम भी ठीक हो जाता है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो वो भी इसको खाएं, लो वाले हैं वो भी खाएं, जो भूख की कमी का शिकार रहते हैं वो भी इस दवा को ज़रूर खाएं। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपके मैदे की तमाम बीमारियां दूर हो जाएं, तो आप फिर ज़रूर इसको इस्तेमाल करें। आप इसको ख़ुद बनाएं, ख़ुद इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपके पैसे ज़ाया नहीं होंगे। सबसे पहले जो आपने अज्ज़ाए तरकीबी लेनी है वो है ज़ंजबील, 1 तोला लेनी है। दूसरे नंबर पर आपने काली मिर्च लेनी है, 1 तोला। तीसरे नंबर पर आपने फुल दराज लेनी है, वो भी 1 तोला। ये 3 चीज़ें जो हैं आपने तोला लेनी है। चौथे नंबर पर आपने ठेकरी नुशादा लेनी है, वो भी 1 तोला लेनी है। 4 तोले आपकी दवा हो चुकी है। अब आपने लेना है खुश्क पुदीना, ये आपने 2 तोले लेना है। इसके अंदर आपने जो भी अज्जा लें उनको आपने साफ़ लाजमी करना है। उनके अंदर रोड़ भी होते हैं, तिनके भी होते हैं, कोई ऐसी चीज़ भी हो सकती है जो आपको अच्छी ना लगे। तो मेरे भाइयों, अब आपने 6ठे नंबर पर जो चीज़ लेनी है वो है गंधक आंवला साग, ये आपने 4 तोले लेनी है।
اس کے بعد آپ نے 7ویں نمبر پر بائی کارب لینا ہے، یہ بھی 4 تولے۔ سونف لینے ہیں 5 تولے۔ اس کے بعد آپ نے ریون خطائی لینی ہے، یہ بھی 4 تولے لینی ہے۔ اس کے اندر اگر آپ چاہتے ہیں بلڈ پریشر کے مریض ہیں تو پھر آپ نے اس کے اندر نمک نہیں ڈالنا۔ تو اگر آپ نمک ڈالنا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے کالا نمک جو ہے وہ 4 تولے وہ بھی ڈال دینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اب آپ نے ان سارے اجزاء ترکیبی کو صاف کرنا ہے علیحدہ، پھر باریک پاؤڈر کر کے آپ نے ایک جار میں رکھ لینا ہے۔ تو صبح اور شام کو کھانے کے بعد ابلے ہوئے پانی سے آپ نے اس کو کھانا ہے، ابلا ہوا ٹھنڈا پانی، یعنی نیم گرم سا ہو، کوسا سا ہو، یہ نہیں ہے کہ آپ گرم پانی پینا شروع کر دیں۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو بلڈ پریشر ہائی ہے تو پھر آپ نے نمک کی جگہ پر اس کے اندر 4 تولے سبز الائچی ڈال دینی ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھ لیں، یہ نوٹ ہے۔ اگر آپ بلڈ پریشر کے مریض ہیں تو پھر آپ نے 4 تولے سبز الائچی ڈال دی۔ آج کا نسخہ بس اتنا ہی تھا۔ تو میرے بھائیوں، اس سے آپ نے تلی ہوئی اشیاء، تلی ہوئی اجزاء جو خوراک ہے وہ آپ نے نہیں کھانی۔ آپ صرف 2 ہفتے استعمال کر لیں تو آپ کی باڈی کے اندر جتنی بھی امراض میں نے آپ کو بتائی ہیں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، فارورڈ کریں اور دوستوں کو بھی بتائیں اور خود بنا کر استعمال کریں۔ جو دوست اس نسخے کو بنا لے، کوئی بھی اس کو مشکل درکار ہو تو وہ ہمارا موبائل نمبر واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کرے۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 030241969092۔ اگر کوئی دوست ہمارے دواخانہ پر آنا چاہتا ہے، اپنی مرض کی تشخیص چاہتا ہے، چاہے اس کو کتنی بھی پرانی مرض ہے، تو میرے بھائیوں اس سے چاہیے وہ ہمارے دواخانہ پر آئے، اپنی مرض کی تشخیص کے ساتھ اپنا مکمل علاج کروائے۔ انشاءاللہ آپ کو ہم مایوس نہیں کریں گے۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔